अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर नाज़िया। आज बात करते हैं ट्रॉमा बॉन्डिंग पे। ये टर्म शायद आपने बहुत दफ़ा सुनी भी होगी, तो हम इसको ज़रा गहराई में जाके देखते हैं कि इसका मतलब क्या है और इसमें कौन कौन सी स्टेजेस होती हैं। इसमें यह है कि एक शख्स होता है वो जुल्म और ज़्यादती करता है यानी कि अब्यूज़र होता है, और दूसरा जो है वो विक्टिम होता है यानी कि शिकार होता है। लेकिन जो शिकार होता है, जो विक्टिम होता है, वो अपने साथ जुल्म और ज़्यादती करने वाले के साथ जुड़ा रहना चाहता है। वो उसके साथ जो है वो अटैच रहना चाहता है, बॉन्ड बना के रखना चाहता है। हालाँकि वो उसके ऊपर जो है वो उसको ट्रॉमा दे रहा होता है, उसको इमोशनल ट्रॉमा दे रहा होता है और कई दफ़ा फ़िज़िकल ट्रॉमा भी दे रहा होता है, लेकिन वो उसको छोड़ना नहीं चाहता। तो उनके बीच में एक ट्रॉमा बॉन्डिंग वाली सिचुएशन हो जाती है। ये सिचुएशन जो है ये मियाँ बीवी में भी हो सकती है, स्पाउस के साथ हो सकती है, ठीक है? या फिर पेरेंट्स और बच्चों में भी हो सकती है। कई तो पेरेंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा जुल्म और ज़्यादती कर रहे होते हैं, लेकिन बच्चे जो हैं वो उनके साथ जुड़ के रहना चाहते हैं, चाहे वो बड़े भी हो जाए, वो उनको छोड़ नहीं पाते हैं। फ्रेंड्स में हो सकता है, वर्क प्लेस पे हो सकता है, बॉस जो होता है वो में भी ऐसे तंग कर रहा हो, और फिर पॉलिटिशियंस में, पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी ऐसा हो सकता है कि लीडर जो है वो बहुत ज़्यादा अपने जूनियर्स को जो है, अपनी पार्टी के बाकी मेंबर्स को बहुत ज़्यादा जो है वो अब्यूज़ कर रहा हो, लेकिन वो उसको छोड़ते नहीं है। इसी तरह रिलीजियस लीडर्स जो हैं वो भी, जैसे मुर्शिद होता है, रिलीजियस लीडर होता है, वो अपने मुरीदों के साथ ये सलूक कर सकता है, ज़्यादती और जुल्म कर सकता है, लेकिन वो उसको नहीं छोड़ते हैं, उसके साथ अटैच हो जाते हैं, क्योंकि वो जो है दोनों तरह के बिहेवियर्स दिखाते हैं। ये भी हम आगे जाके देखेंगे वो क्या होता है। तो और यूजुअली ये नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी जो होती है वो इस टैक्टिक को, इस तरीके को यूज़ करती है, और दूसरी टॉक्सिक जो पर्सनालिटीज़ हैं वो इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा यूज़ करती हैं। अब हम देखते हैं कि इसमें स्टेजेस कैसे होती हैं, इसमें जब ट्रॉमा बॉन्डिंग बनती कैसे है। क्योंकि शुरू में क्या होता है कि एक जैसे लव बॉम्बिंग या लव बम्बार्डमेंट स्टेज होती है, ठीक है? बहुत ज़्यादा जो है ना प्यार मोहब्बत जो है ना शुरू शुरू में दिखाया जाता है, किया जाता है। तो चलिए हम इसमें ना एग्जांपल जो है ना स्पाउस की ले लेते हैं, ठीक है? मियाँ बीवी का रिश्ता है, शुरू शुरू में हस्बैंड जो है वो बहुत ज़्यादा, समझे हस्बैंड को हम बना लेते हैं अब्यूज़र सॉरी, हर दफ़ा मैं हस्बैंड को अब्यूज़र बना रही होती हूँ और बीवी को विक्टिम बना रही होती हूँ, लेकिन ये जो है सिचुएशन कहीं भी हो सकती है। कई दफ़ा बीवियाँ जो होती हैं वो अब्यूज़र होती हैं, और हस्बैंड बेचारा जो होता है वो जो होता है वो विक्टिम होता है। तो ये सिचुएशन दोनों तरफ जा सकती है, लेकिन चलें सहूलत के लिए जो है हम इसमें जो है ना हस्बैंड को अब्यूज़र बना लेते हैं। तो इसमें ये कि वो पहली स्टेज लव बॉम्बिंग की है। शुरू में जब रिश्ता होता है, शादी होती है नई, बहुत गिफ्ट्स दिए जा रहे हैं, बहुत ही काइंड होता है, बहुत केयर होता है, ये पहली स्टेज होती है, ठीक है? तो बीवी जो है उसके साथ अटैच भी हो जाती है, और उसके साथ जो है ना उससे मोहब्बत हो जाती है उसको। और फिर उसके बाद जो ये स्टेज कितनी रहती है डिपेंड्स, कुछ महीने रह सकती है, कुछ दिन भी रह सकती है, और फिर जल्दी ये ख़त्म भी हो सकती है। तो ये हर बंदे की डिफरेंट होती है। और फिर उसके बाद क्या होता है कि दूसरी स्टेज में आ जाते हैं, जिसमें कि अब्यूज़र जो होता है वो डीवैल्यू करता है, और बीवी को समझें कि वो पनिश करने लग जाता है, उसको धमकियां भी देने लग जाता है कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। वो हो सकता है उसको डिवोर्स की धमकियां भी देना शुरू कर दे। तो छोटी छोटी बातों पे उसको डीवैल्यू करता है, उसको डिग्रेड करता है, उसको जो है ना उसकी इंसल्ट करता है, बेइज्जतियाँ करता है, और उसको पनिश करना शुरू कर देता है, और धमकियां भी देना शुरू कर देता है। लेकिन साथ साथ क्या होता है कि वो इंटरमीडिएट रीइंफोर्समेंट भी कर रहा होता है, ठीक है? कभी प्यार मोहब्बत दिखा भी देता है, जब देखता है कुछ ज़्यादा ही गड़बड़ हो गई है तो गिफ्ट्स ला देगा, केयर कर देगा, काइंड हो जाएगा। तो बीच बीच में रीइंफोर्समेंट्स होती रहती हैं, और इसमें जो है वो एक तरह से कॉग्निटिव डिसोनेंस हो जाती है, यानी कि बीवी बहुत ही कंफ्यूज हो जाती है कि पता नहीं ये मुझे प्यार करता है कि हेट करता है। वो खुद भी कंफ्यूज होती है, कभी उसको उस पे प्यार आता है, कभी उसको हेट आता है। तो एक ही शख्स के साथ दोनों फीलिंग्स जा रही होती हैं, यानी कि कभी तो प्यार के हार्मोन्स जैसे आ रहे होते हैं, ऑक्सीटोसिन और डोपामिन आ रहा होता है, और कभी जो है वो हेट के और स्ट्रेस के वो हार्मोन्स आ रहे होते हैं। तो शी इज़ कन्फ्यूज़ कि ये मेरी लाइफ में हो क्या रहा है, लेकिन जो है उसको बहुत ही समझ ही नहीं आ रही होती। तो आगे जाके उसके साथ एक तरह से उसका ट्रॉमा बॉन्ड बन जाता है चौथी स्टेज में आके, ठीक है? ट्रॉमा बॉन्ड फॉर्मेशन में क्या होता है कि वो उसके ऊपर इमोशनल डिपेंडेंस, हाँ, इमोशनल डिपेंडेंट हो जाती है, ठीक है? वो जज्बाती लगाव उसको उसके साथ हो जाता है, और वो जो है वो उसको छोड़ नहीं पाती है। तो सोचने लग जाती है कि पता नहीं शायद मेरी ही गलती थी, मैंने ही कुछ गलत किया है, और वो उसको इनेबल करने लगती है, उसके बिहेवियर्स को इनेबल करने लगती है, ठीक है? इनेबलिंग बिहेवियर क्या होता है कि
وہ ریشنلائز کرنے لگتی ہے کہ مے بی میں نے غلطی کی، اس لیے اس کا موڈ ایسے ہو جاتا ہے، اس کو غصہ آ جاتا ہے، شاید میں صحیح سے گھر نہیں سنبھال پاتی ہوں، میں چیزوں کو نہیں دیکھ پاتی ہوں، میرے میں کوئی کمی ہے، تو وہ اپنے اوپر غلطیاں لینے لگ جاتی ہے۔ اور پھر کبھی اس کو کہتی ہے او مے بی اس کا بچپن اچھا نہیں گزرا، مے بی اس نے پیرنٹس کے ساتھ اس کا ریلیشن شپ اچھا نہیں تھا، کچھ اس کے چائلڈہڈ میں ہوا، تو وہ اس کے بیہیویئر کو، ایبیوزر کے بیہیویئر کو، اگر یہاں پہ اپنے ہسبینڈ کو لیا ہوا ہے تو اس کے بیہیویئر کو ریشنلائز کرنے لگ جاتی ہے کہ وہ تو ٹھیک ہی کر رہا ہے، میرے سے ہی غلطی ہے، میں نے ہی کچھ ایسا کیا ہے، یا اس کے بچپن میں کچھ ایسا ہوا تھا کہ وہ جیسے بھی بیہیو کر رہا ہے وہ ٹھیک ہی کر رہا ہے، تو اس طرح سے وہ اس کو ریشنلائز کرنے لگ جاتی ہے۔ اور کیا کرتا ہے یہ ایبیوزر، کیا ہوتا ہے، اس کو آئسولیشن میں رکھنا شروع کر دیتا ہے، اس کے فیملی اور فرینڈ سے چھڑانے کی کوشش کرنا شروع کر دیتا ہے، ایسے ایسے ڈرامے کرتا ہے کہ وہ خود ہی بیچاری اپنے فیملی کو، اپنے پرانے فرینڈس کو چھوڑنا شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو آئسولیٹ کرتا ہے۔ اور پھر آخری سٹیج کیا ہوتی ہے کہ اس کو، جو وکٹم ہے، اس کو ایڈکشن ہی ہو جاتی ہے ٹو ایکسٹریم بیہیویئرز، کبھی ہائی کبھی لو، یعنی کہ کبھی وہ اتنی توجہ دیتا ہے، پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے، کبھی کبھی اس کو کیا کہتے ہیں، ہڈی ڈال دیتا ہے تو خوش ہو جاتی ہے، اور پھر یہ کہ اس کے بعد وہ پھر لو پہ چلا جاتا ہے، بدتمیزیاں اور اس کو ایبیوز کرنا، ایموشنل ٹارچر بھی دیتا ہے، اور کبھی فزیکل ایبیوز بھی ہو سکتا ہے۔ تو بس وہ یوز ٹو ہی ہو جاتے ہیں اس لائف سٹائل کے، کبھی ہائی کبھی لو، تو ان چیزوں کی وہ یوز ٹو ہو جاتی ہے، اور اس کو وہ ریشنلائز کرنے لگ جاتی ہے، اور سارے الزامات جو ہوتے ہیں وہ اپنے اوپر لینے لگ جاتی ہے کہ میں ہی غلط ہوں، میرے سے ہی ہینڈل نہیں ہوتا، تو اس طرح سے وہ لائف گزارنے لگتی ہے، اور اس میں وہ پتہ نہیں کتنا ٹائم، کتنے مہینے، کتنے سال اسی سچویشن میں گزار دیتی ہے، اسی ٹراما بانڈنگ میں گزار دیتی ہے۔ اب کیا کرنا چاہیے، اس کو کیسے بریک کریں کہ ساری عمر وہ اسی طرح ظلم زیادتی سہتی رہے اور اپنے آپ کو جو ہے وہ کہتی رہے کہ میری ہی غلطی ہے؟ کیا وہ ایسے ہی زندگی گزارے، یا پھر اس کو کچھ کرنا چاہیے؟ تو ڈیفینیٹلی اس کو اس سچویشن کو، اس پیٹرن کو، ان سائیکلز کو سمجھنا چاہیے، ٹھیک ہے، لائف اس کی رولر کوسٹر بن گئی ہے، کبھی ہائی کبھی لو، تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ ہو کیا رہا ہے، میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مجھے کیسے ٹریٹ کیا جا رہا ہے، اور مجھ سے کیسا برتاؤ کیا جا رہا ہے۔ تو اس کو یہ سائیکل بریک کرنا چاہیے، سب سے پہلے اس کو اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرے، انڈرسٹینڈ کرے سچویشن کو، اور پھر یہ کہ ہو سکے یہ ساری سچویشن کسی کاؤنسلر کے سامنے رکھے کہ یہ ایسے لائف گزر رہی ہے تو میں کیا کروں، میں مطلب کیا سچویشن کیا ہے، اس کو وہ کاؤنسلر کے سامنے رکھے۔ پھر جب اس کو سمجھ آ جائے کہ وہ ایک ٹراما بانڈنگ ہو چکی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ کئی دفعہ کئی لوگ، جیسے کڈنیپر جو ہوتا ہے، پہلی یہ ٹرم جو یوز ہوئی تھی ایکچولی ایک کڈنیپر کے ساتھ یوز ہوئی تھی کہ اس نے جو ہے کسی کو اغوا کر لیا تھا، اور وہ جس کو اغوا کیا تھا اس کو اس کے ساتھ اٹیچمنٹ ہو گئی تھی۔ اس کو جیسے اسٹاک ہوم سنڈروم بھی کہا گیا، اور اس طرح کی موویز بھی بنی اس کے اوپر، اس ریلیشن شپ کے اوپر۔ تو یہ جو ہے اس کو پھر اب سمجھنا چاہیے کہ مجھے کیوں ایسا ہو رہا ہے، کیونکہ اس طرح سے لگاؤ کیوں ہے، کیونکہ اس کے اچھا بھی ٹائم گزرا ہوتا ہے، اور ایک امید اس کو ہوتی ہے کہ مے بی وہ اچھے دن واپس آ جائیں گے، وہ اچھا ٹائم جس میں محبت تھی وہ واپس بھی آ جائے گا، اور وہ جو ہے اسی امید پہ وہ کئی زندگی کے سال گزار دیتی ہے، اور شاید کئی تو پوری عمر بھی اسی امید میں گزار دیتی ہے کہ اچھا وقت آئے گا اور پیار محبت کا زمانہ جو ہے وہ ہمیشہ رہے گا اور واپس آ جائے گا۔ لیکن ٹراما بانڈنگ والے لوگوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، ان کے یہی پیٹرنز رہتے ہیں، اور اسی طرح ہائی اینڈ لو چلتا رہتا ہے، کبھی توجہ کبھی بدتمیزی، اور بدتمیزی اور پنشمنٹ جو ہوتی ہے اس کا پیریڈ زیادہ ہی لمبا ہوتا ہے، جو ایبیوز وہ کرتا ہے ایموشنل یا فزیکل وہ زیادہ ہی ٹائم ہوتا ہے، اچھا وقت تھوڑا ہی ہوتا ہے۔ تو بہرحال اب ٹریٹمنٹ میں کیا ہے کہ اب اس سچویشن کو سمجھیں، کاؤنسلنگ حاصل کریں، اپنا سیلف کیئر کریں، سیلف لو کریں، اور یہ کہ آپ اپنے سپورٹ سسٹم کے ساتھ کنیکشن بنائیں، اپنی فیملی اور فرینڈس کو واپس کنیکٹ کریں، ان کو نہ چھوڑیں، اور اپنی پہچان کریں، اپنے آپ کو ری ڈسکور کریں، آپ میں اللہ تعالیٰ نے کیا پوٹینشیلز دیے ہیں، اپنے آپ کو پہچانیں، اور یہ کہ اپنے گولز کو اور اپنی لائف کو جو ہے اسٹریم لائن کریں اور ان کو اچیو کرنے کی کوشش کریں۔
اور اپنے کو بلیم کرنا چھوڑ دیں کہ شاید میری ہی غلطی ہے، میں نے کچھ ایسا غلط کیا کہ جو میرے ساتھ یہ میرا ہسبینڈ اس طرح کرتا ہے یا میرا جہاں جو بھی سچویشن ہے تو وہ ابیوزر جو ہے اس طرح سے کر رہا ہے کیونکہ میری غلطی ہے. اپنے آپ کو بلیم دینا چھوڑ دیں اور یہ کہ اس کو سمجھ کے اپنے آپ کو دوبارہ سے اسٹرانگ کریں اور اپنے آپ کو جو ہے وہ اپنے گولز کو سیٹ کریں، ڈائری میں لکھیں اور ان کو اچیو کرنے کے لیے آپ کیا اسٹریٹجی بنا سکتی ہیں اس کو اچیو کرنے کی کوشش کریں، تو اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں. تو آئی ہوپ اس سے آپ نے اس کو سیکھا ہوگا سچویشن کو، اور انشاءاللہ اس پہ پھر اب آپ عمل کریں گے. تو نیکسٹ ویڈیو تک ٹیک کیئر. اللہ حافظ.